अस्सलाम वालेकुम ज़ईम खुर्शीद अनवर और तासु गोरई केपी एकेडमी निन बमुंगा द मैथ्स चैप्टर 4 शुरू को और दागे एक्सप्लेनेशन बको चैप्टर 3 मुंगा ऑलरेडी अपलोड करे दे 2 अपलोड दे 7 किसे एक्सरसाइज अपलोड दी और निन द चैप्टर 4 नंबर में चैप्टर 4 नुम दे मुसरा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन और अलजेब्रिक फार्मूलाज नो पहले मुंगा द चैप्टर जेकम नेम दे दा लगोते सिंप्लीफाई को जानता और पदे जाम पोयो चिदा सदा हुई बिया पदे चैप्टर के मुसरा मुख्तलिफ किस्म फार्मूला दी ना फार्मूलो इस्तेमाल बम को और पागे बन बा मुंग मुख्तलिफ किस्म क्वेश्चन सॉल्व को नो स्टार्ट अखलू चैप्टर नेम दे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन और वरसरा दे अलजेब्रिक फार्मूलाज नो पहले मुंगा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन क्लियर को द अलजेब्रिक एक्सप्रेशन क्लियर को लपारा फर्स्ट तासो यो सो टर्म्स दी चाहे याद साथ आई दा बस्तासो हर किस्म टेस्ट के और एक्सप्लेनेशन के बाद पकार राजी और दिस तरह चिपोश हुई नुस्तासो बा कंसेप्ट क्लियर हुई ना कि पहले चिकम दे मुंग उपी जनु प मैथ्स के कांस्टेंट से दे और वेरिएबल से दे नो कांस्टेंट नुम न पता लगी कि दासी ओसिस भाई चागा ब मुस्तकिल हुई स्टार्ट अखलू नो मुंग सरा दो टर्म्स दी यो दे कांस्टेंट और यो तमुवायु वेरिएबल कांस्टेंट नुमना पता लगी कि दासी सीजन दी चागा मुस्तकिल भी लगा 1 मैथ्स की 2 3 4 सुमरच नंबर्स दी दा मुसरा कांस्टेंट दी द वैल्यूज द चेंज की और वेरिएबल्स मुसरा आग दी कि कला अगमु साल को दो कला अगमु ते यो कीमत राखी कला बल कीमत राखी कला कम राखी कला ज्यादा राखी कला माइनस राखी कला प्लस राखी नगा वेरिएबल दी चामु सरा अमूमन दादी x y z एक्सेट्रा दलते जिकम सिजनु दी अगली नंबर 1 2 3 4 एंड सो ऑन यानी नंबर सुमरम दी दामु सरा कांस्टेंट दी कदा पॉजिटिव दी का नेगेटिव दी खुद दी कांस्टेंट दी वैल्यू मुस्तकिल दा वैल्यू न चेंज की दलते की x y z दे दा कला मुसरा लो नंबर राशि कला वड़की नंबर राशि डिपेंड पर क्वेश्चन बांधे गई तदे वैल्यू मुसरा वेरी की यो ददे दोनों यो जेको लपारा मुसरा मैथमेटिकल ऑपरेशंस दी मैथमेटिकल ऑपरेशन दी आगे तमुंगा बाइनरी ऑपरेशन वैल्यू शू आगे तमुंग अलजेब्रिक ऑपरेशन जिकम ने हम वैल्यू शू यानी मैथमेटिकल ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन और अलजेब्रिक ऑपरेशन दा द्रे वाला द यो सिज नुम दे चागा दे प्लस माइनस मल्टीप्लाइड एंड डिवाइड ये दा मुसरा मुख्तलिफ ऑपरेशंस दी द मैथमेटिक्स ये तम वो मैथमेटिकल ऑपरेशन ऑपरेशंस मीन दे ओसिस ऑपरेट को लपारा चिकम सुना पकार दी नुमुंग द वेरिएबल और द कांस्टेंट ऑपरेट को लपारा द दयो जे को लपारा दी ऑपरेशन न यो ऑपरेशन एटलीस्ट पकार दी ज्यादा न ज्यादा दो ड्रीम की दिशी को कम अज कम यो ऑपरेशन मुसरा पकार दी नो दलता का प्लस अखलाई का माइनस अखलाई का मल्टीप्लाइड अखलाई का डिवाइड अखलाई नो दा दुआ यानी वैल्यू सिकम दी यो कांस्टेंट दी और यो वेरिएबल्स दी दा दोना का मुंग यो जे कहू नो दिला परा यो जे को लपरा मुंग द दे अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस या मैथमेटिकल एक्सप्रेशन ऑपरेशंस सॉरी अलजेब्रिक ऑपरेशन या मैथमेटिकल ऑपरेशन या बाइनरी ऑपरेशन ना यो ऑपरेशन बवालो लेट्स सपोज देयर इज द फर्स्ट अखलम प्लस देन अजलम 2 और प्लस अगेन अखलम x नो दा 2 कांस्टेंट थे और x से कम ने वेरिएबल दे और दा दोना मुसरा द बाइनरी ऑपरेशन प्लस पर जरिया बांधे खपोलो के मिलोशल नो द जुड़ को यो सेंटेंस 2 प्लस x दे सेंटेंस तमुवायु अलजेब्रिक सेंटेंस या अलजेब्रिक एक्सप्रेशन नो चैप्टर नुम दा दे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन अलजेब्रिक एक्सप्रेशन दासियो एक्सप्रेशन दे चाहे कि मुंगा कांस्टेंट और वेरिएबल यो जेकड़ी वी पर यो बाइनरी ऑपरेशन माने या कम से कम यो माने ज्यादा न ज्यादा दोम पके कोलिशु ड्रीम पके कोलिशु तो दासियो अरेंजमेंट द कांस्टेंट और द वेरिएबल चिपकम के मुंगा यो कांस्टेंट और वेरिएबल यो जेको पर मदद द बाइनरी ऑपरेशन आगे तमुगा यो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन लकमुंगा दिल तना 2 आगस्तो आल तना x आगस्तो दिल तना ऑपरेशन आगस्तो प्लस दाम यो जेकल
نو دینه یو سنټنس جوړ شو. اوس یو بل سنټنس چې کو دا موږ سره فرست شو دا څه هم کولی شو چې دلته موږ والو 3 آلته والو x پلس دینه موږ والو 2 آلته والو y. دا وګورئ د 3 اور x مینس کې موږ ملټیپلایډ ولګولو 3 ملټیپلایډ بای x از ایکوال ټو 3x. بیا ماس کې مو بل اپریشن ولګولو پلس نو 3x پلس نو پلس موږ دا اپریشن استعمال کوو. ملټیپلایډ بیا ولګولې 2 او د y مینس کې چې کله 2 اور y خپل کې ملټیپلایډ شي نو هغه نه هم موږ سره یو ویلیو جوړه شوی ده 2y. خدا ټول چې کمباین شو نو دا موږ سره د دې اپریشن په ذریعہ باندې یو ځای شو نو دا هم موږ سره یو سنټنس جوړ شو. کوم سنټنس؟ میتھمیټیکل سنټنس، الجبریکل سنټنس یا الجبریکل ایکسپریشن یا الجبریک ایکسپریشن. نو موږ ته کوم چپټر نیم دی چې واټ از مین بای الجبریک ایکسپریشن یا الجبریک ایکسپریشن څه شي دي. نو موږ ډیفینیشن تاسو کوو چې کله موږ یو کانسټنټ او ویریبل خپل کې کنیکټ کو with the help of any binary operation په کوم binary operation باندې چې موږ دا یو ځای کو نو it make an algebraic sentence or expression. نو دا یو algebraic sentence یا expression جوړ کو. اوس کلیر شو چې what is mean by algebraic sentence or expression. sentence or expression یو شان دي څنګه چې موږ انګلیش کې sentence جوړو چې وہ جاتا ہے یا وہ بازار گیا دا سنٹنس د اردو والے دا موږ انګلیش ته کنورټ کوو. he goes he come he go to Peshawar دا سه موږ سره د انګلیش سنټنسز دي. نو میثز کې الجبر کې سنټنسز دا سه دي چې 2 + x 3x + 2y نو د ایکسپریشن د سنټنس ته موږ د الجبریک سنټنس وایو او دا موږ سره څه دي د ته موږ الجبریک ایکسپریشن یا سنټنس. دا کلیر شو. مخکې راځو د ټایپس ته. اوس یو ټاپک ته پدې کې چې دی پولینومیل. نو پولینومیل څه شی دی؟ دا موږ سره هم یو الجبریک ایکسپریشن دی. یعنی څنګه چې موږ سره په انګلیش کې جملې وي څه پازیټیو وي څه نیگیټیو وي څه د پاست ټینس وي څه د فیوچر ټینس وي څه موږ سره د پریزنټ ټینس وي دا خپل پہچان وي څه نیگیټیو وي او څه پازیټیو وي نه کې خپل خپل ویلیوز لګري او خپل خپل ورب مطابق موږ دا ډیسیژن کولی شو. دغه شان په دې الجبریک سنټنس کې په جملو کې هم څه جملې داسې دي چې دا غي پاور چې کوم دی پازیټیو نمبر وي یا زیرو وي ناګه تم کوئی پولینومیل یعنی داسې ایکسپریشن داسې الجبریکل سنټنس داسې الجبریکل جمله چې دا کوم کې د ویریبل پاور دا ویریبل دی دا پاور دی 1 دا ویریبل دی دا پاور دی 1 د دې کې ویریبل پاور پازیټیو هول نمبر وی یا موږ سره زیرو وی نو موږ وایو چې دا موږ سره الجبریک سنټنس چې کوم دی دا پولینومیل دی. یعنی پولینومیل یو داسې الجبریک جمله ده چې پای کې د ویریبل پاور موږ سره په پازیټیو هول نمبر وی نیگیټیو باندې وی فریکشن کې باندې وی. یو څو ایگزامپل اخلو موږ سره ګورئ د دې او داغې نه جملې جوړې کړئ. ځکه کما 3x² + 2y³ + z بل اخلم 2x + 3y² + 6p بل علم 9x² + 2y² + 10z. دا وګورئ درې جملې دي موږ سره بهر جمله کې کانسټنټ او ویریبل یو ځای شوي دي. پس باندې په دې باینری اپریشن باندې پس دې باندې ګورئ 3x خپل کې ملټیپلایډ شوی دی 3x² او میث کې پکې پلس لګیدل دی بیا 2y³ خپل کې ملټیپلایډ شوی دی بیا نیکسټ سره z لګیدل دی. نو دا یو الجبریک جمله جوړه شوې ده. په دې جمله کې یا په دې جمله کې یا په دې جمله کې تاسو ټول وګورئ دې کې چې کوم ویریبلز دي دغه پاور پازیټیو هول نمبر دی. دلته وګورئ د x پاور 2 دی پازیټیو دی د y پاور 3 دی پازیټیو دی دا z پاور 1 دی پازیټیو دی. دلته وګورئ x پاور 1 دی د y پاور 2 دی د p پاور 1 دی. دا شان په لاندې سنټنس کې وګورئ
2 दे, 4 दे और 2 दे और 1 दे. नु पदे टोलो जुमलों के द वेरिएबल पावर पॉजिटिव होल नंबर दे. 10 किस्म जुमलों था द मैथ्स अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस था मुंगवायु पॉलिनोमियल. यानी पॉलिनोमियल आगा अलजेब्रिक जुमली दी या आगा अलजबरी वाला सेंटेंसेस दी चिकम की द वेरिएबल पावर पॉजिटिव होल नंबर दे. यानी x पावर 1 की दिशी, द y पावर 2 की दिशी, z पावर 3 की सम की दिशी खुद नेगेटिव दिशी के दे. दगा शान मुंसरा 0 हम की दिशी खुद नेगेटिव या फ्रैक्शन के मुंसरा पावर नहीं. दासी द अलजेब्रिक सेंटेंसेस या दासी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन कम की वेरिएबल पावर पॉजिटिव होल नंबर वी नो आगे तम सवायु आगे तम वायु पॉलिनोमियल्स. नो दे दा टूल चिकम द्रे वाला दी दा पॉलिनोमियल्स दी. उस कम जुमले बा पॉलिनोमियल नवी चिकम की दा पावर पॉजिटिव नवी. एक फॉर एग्जांपल जल्दी का मिलता कि 3x स्क्वायर प्लस 9y स्क्वायर और प्लस 4x पावर 2 या बड़ा जुमला लिखम 3x पावर माइनस 2, 4y माइनस 4 एंड 8x स्क्वायर. नो देखियो को रही पदे के हो पावर पॉजिटिव दी खुदा पावर जिकला बरजी नो ता पर नेगेटिव कराजी तदे पावर पर चेंज की गई का चमुला पता कम नंबर लांदे ना बरजी दागे पावर साइन बा उल्टा की नो दा x पावर 2 दे खुदे बरजी दा बशी x पावर माइनस 2 दिलता गोरी दा x पावर माइनस 2 दे, द y पावर माइनस 3 दे, द z पावर माइनस प्लस 2 दे. देखिए हम द वेरिएबल पावर जिकम दे अगर नेगेटिव दी. दासी किस्म एक्सप्रेशन चिकम की द वेरिएबल पावर नेगेटिव भी अब मुसरा पॉलिनोमियल नवी दासिम की दिशी चे मुंग ते लिखली हुई यो बल एक्सप्रेशन चे के x पावर 1/2 प्लस x क्यूब रूट. नो दा हम मुसरा पॉलिनोमियल न दे जका देखिए द x पावर चिकम दे अगर फ्रैक्शन के दे देखिए द x चिकम दा पावर दे 1/3 फ्रैक्शन के दे. नो द x पावर चे कलम फ्रैक्शन की हुई ना मुसरा पॉलिनोमियल नवी. द पॉलिनोमियल सिंपल डेफिनेशन और आसान डेफिनेशन दादे चे हर अलजेब्रिक सेंटेंस या जुमला चिकम की द वेरिएबल पावर 0 वी या मुसरा पॉजिटिव इंटीजर वी 1 2 3 4 5 समझी वी खोजे अगर मुसरा फ्रैक्शन की नहीं और नेगेटिव नहीं नो दे तम वैल्यू पॉलिनोमियल. नो दा मुसरा द चैप्टर सिर्फ नुओ जो व्हाट इज अलजेब्रिक एक्सप्रेशन और कि यो टॉपिक को व्हाट इज पॉलिनोमियल दा मुंग एक्सप्लेन को ब्या मुंगा बुल चिकम दे पसे पॉलिनोमियल जो आगे टाइप्स आयु और ब्या 4.1 शुरू को.